हे गाइस, आज की मूवी की स्टोरी में हम देखेंगे कि किस तरह एक बादशाह अपना सब कुछ कुर्बान करके अपने लोगों को बचाता है। एक दफा का जिक्र है कि एक बहुत बहादुर किंग होता है जिसका नेम विलैद होता है। बहुत छोटी सी उम्र में उसने बहुत से कारनामे सर अंजाम दिए हुए होते हैं, जिसकी वजह से वो अपने लोगों में बहुत ज्यादा फेमस होता है। एक दिन वो अपने साथियों के साथ जंगल से गुजर रहा होता है कि उसे किसी सिपाही की निशानी मिलती है। उससे वो ये पता चलाता है कि उसकी सल्तनत में कोई गद्दार मौजूद है। अगर कोई गद्दार है तो उसकी नजरों से कैसे बच रहा है। अभी वो ये सोच ही रहा होता है कि उसे पता चलता है कि यकीनन वो पहाड़ों की चोटी पर मुंह छुपा के बैठा होगा। वो और उसके साथी पहाड़ की चोटी पर जाते हैं तो उन पर वहाँ एक मॉन्स्टर अटैक कर देता है और वो देखते ही देखते बादशाह के सभी लोगों को मौत के घाट उतार देता है। वो विलैद पर भी हमला करता है तो वो डर के मारे पीछे को हट रहा होता है। जब वो ये देखता है कि मॉन्स्टर उस पर अटैक नहीं कर रहा तो उसे पता चल जाता है कि असल में वो रोशनी से डर रहा होता है। अपनी जान बचा के विलैद वहाँ से भागता है और अपने महल में आ जाता है। महल में आते ही वो अपने प्रीस्ट से मिलता है और उससे मॉन्स्टर के बारे में पूछता है और कहता है कि ऐसा भयानक मॉन्स्टर उसने आज तक अपनी लाइफ में नहीं देखा है। प्रीस्ट उसे बताता है कि वो दरअसल एक वैम्पायर है जो इंसानों का खून पी के जी रहा होता है और अब तक वो आपके साथियों का भी खून पी चुका होगा। वो बरसों से उस गार में कैद है और वहाँ से नहीं निकल सकता है। सिर्फ एक शर्त पर वो वहाँ से निकल सकता है, जब वो अपनी सारी पावर किसी और को सौंप दे और उसे वैम्पायर बना दे, तब वो गार से निकल सकता है। अदरवाइज हमेशा हमेशा उधर ही कैद में रहेगा। बादशाह प्रीस्ट की बातें सुन के खौफजदा हो जाता है और कहता है कि इन बातों का किसी को कोई पता न चले, वरना लोग गद्दारी पर उतर आएंगे। कुछ वक्त गुजरता है। बादशाह अपने लोगों के साथ खाने में मसरूफ होता है कि एक दुश्मन का सिपाही बादशाह के पास आता है। उसकी 2 डिमांड्स होती हैं। एक ये कि उसे बहुत से पैसे दिए जाएं ताकि उसकी रियासत पर अटैक ना किया जाए और दूसरा ये कि उसे लड़के दिए जाएं ताकि वो बड़े होके उनकी फौज बने। बादशाह जवाब में कहता है कि लड़कों की रिवायत तो बरसों पहले खत्म हो गई और वो लड़के नहीं देने वाला है और उसे बहुत से पैसे दे के वापिस भेज देता है। विलाद का ये इनकार दुश्मन किंग, जिसका नेम मेहमद होता है, अपने महल में बुला लेता है और कहता है कि उसे 1000 लड़के लाजमी हर हाल में चाहिए, जिसमें तुम्हारा बेटा भी शामिल होगा। ये सुन के विलाद को गुस्सा आ जाता है और वो इनकार कर देता है। मेहमद अपने चंद सोल्जर्स को विलाद का बेटा लाने के लिए भेजता है। विलाद खुद अपने हाथों से एक एक करके सबका गला काट देता है। उसके लोग उसे कहते हैं कि तुमने मेहमद के आदमियों को मार डाला है, अब वो लाजमी हमारी हुकूमत पर हमला करेगा। विलाद कहता है, मैं अपनी जान कुर्बान कर डालूंगा मगर अपने लोगों को उसके हवाले नहीं करूंगा। ये कह के वो घोड़े पर सवार होता है और पहाड़ों पर चला जाता है। वहाँ वो दोबारा वैम्पायर से मिलता है और उससे मदद मांगता है। वो चाहता है कि अपने लोगों को और उनके बच्चों को हर हालात में बचा ले, जिसमें उसका अपना बेटा भी शामिल होता है। वैम्पायर उसकी हेल्प करने को तैयार हो जाता है क्योंकि वो एक बहादुर इंसान की तलाश में होता है जिसे अपनी पावर दे के दोबारा इंसान बन जाए और इस कर्ज से आजाद हो जाए। वैम्पायर अपना ब्लड निकालता है और विलाद को पीने को कहता है और कहता है कि इससे तुम इतने बहादुर बन जाओगे कि दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हें नहीं हरा सकेगी। मगर साथ में ये भी बताता है कि अगर तुमने 3 दिन तक किसी का खून ना पिया तो तुम वापस इंसान बन जाओगे और अगर पी लिया तो तुम हमेशा के लिए वैम्पायर बन जाओगे और मैं आजाद हो जाऊंगा। विलाद ये खून पी लेता है और वैम्पायर बन जाता है और वहाँ बेहोश हो जाता है। जब उसे होश आता है तो वो ये देखता है कि वो बहुत सी पावर्स का मालिक बन चुका है। वो अब बहुत तेज दौड़ सकता है और बहुत सी बेरशाइनी के चमगादड़ को हुक्म भी दे सकता है। अभी वो अपने महल में वापस आता ही है कि उस पर मेहमद के लोग हमला कर देते हैं। वो अकेला महल से निकलता है और लड़ना शुरू कर देता है और देखते ही देखते एक एक सोल्जर को मार गिराता है। उसके साथी हैरान होते हैं कि उसने ये किस तरह किया है। वो कहता है कि उसके बारे में मत ही पूछो तो बेहतर है। वहाँ जब मेहमद को इस बात की खबर पहुँचती है तो वो बहुत गुस्सा होता है और कहता है कि अब की बार लाखों की फौज से विलाद पर
حملہ کر دوں گا اور اس کو برباد کر دوں گا۔ ابھی وہ پلان بنا ہی رہے ہوتے ہیں کہ ولاد اور اس کے سولجر کی لاشیں مہمت کو بھیج دیتا ہے، جس سے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ابھی کے ابھی ولاد پر اٹیک کرو۔ دوسری طرف ولاد کی بیوی کو اس کے سیکرٹس کا پتہ چل جاتا ہے۔ وہ اسے یقین دلاتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اسے بس 2 دن اور خون نہیں پینا، پھر وہ دوبارہ سے انسان بن جائے گا۔ اور وہ سب گھر والوں اور دوستوں کو دور بھیجنے کو کہتا ہے تاکہ کسی کو بھی نقصان نہ پہنچ سکے۔ ابھی ان کا خلیفہ تھوڑی ہی دور پہنچا ہوتا ہے کہ دشمن کے سولجر آ جاتے ہیں اور وہ انہیں مارنے لگتے ہیں۔ فوراً ولاد آ جاتا ہے اور اپنی طاقتوں سے سب کا صفایا کر دیتا ہے۔ اب کی بار مہمت کو خبر پہنچ جاتی ہے کہ ولاد ایک شیطان ہے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن مہمت غصے میں آ کے اپنے سولجرز کی آنکھوں پر پٹی باندھ کے پھر سے ایک فوج تیار کر کے اس کی طرف بھیج دیتا ہے۔ دوسری طرف جب ولاد کے لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ولاد روشنی سے بچ رہے اور صرف رات کو باہر نکلتے ہیں تو انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ویمپائر بن چکا ہے۔ وہ اسے ایک بند روم میں بند کر کے جلانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ولاد اپنے زخموں کو ہیل کر کے فوراً باہر آ جاتا ہے اور لوگوں سے کہتا ہے کہ تم لوگ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تم لوگوں کی خاطر میں نے اپنی فیملی کو چھوڑا اور یہ ویمپائر والا راستہ چنا ہے۔ تم لوگوں کو پتہ بھی ہے یہ کتنا مشکل کام ہے۔ ابھی یہی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ اس کی بیوی واپس آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ تم اچھے انسان ہو، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ مہمت کی لاکھوں کی فوج ولاد کے محل کے باہر آ چکی ہوتی ہے۔ ولاد اپنی ساری پاور کو جمع کرتا ہے اور بیٹس کی مدد سے فوج پر حملہ کر دیتا ہے۔ وہ اکیلا آدھی فوج پر بھاری پڑ چکا ہوتا ہے۔ اسی وقت مہمت کے کچھ فوجی چپکے سے محل میں داخل ہو جاتے ہیں، اس کے بچے کو اس کی ماں سے چھین لیتے ہیں اور اس کی وائف کو محل کی سب سے اونچی جگہ سے دھکا دے دیتے ہیں۔ ولاد بچانے آتا ہے مگر اپنی بیوی کو بچا نہیں سکتا اور اس کی تب آخری سانسیں ہوتی ہیں جب ولاد اس کے پاس پہنچتا ہے۔ تب اس کی بیوی ولاد کو کہتی ہے کہ تم میرا خون پی کے دوبارہ سے ویمپائر بن جاؤ، کیونکہ نہ تو وہ اس فوج سے لڑائی کر سکتے ہیں اور نہ اپنا بچہ بچا سکتے ہیں۔ اپنے بچے کی خاطر دوبارہ انسان بننے سے بہتر ہے ویمپائر بن جاؤ۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ولاد اپنی مری ہوئی بیوی کا خون پی لیتا ہے اور ویمپائر بن جاتا ہے، اور اسی وقت پہاڑ والے ویمپائر آزاد ہو جاتا ہے۔ اپنی بیوی کے خون کا بدلہ لینے کے لیے ولاد اپنے سارے مرتے ہوئے لوگوں کو اپنا خون پلا دیتا ہے۔ اب سب ویمپائر بن جاتے ہیں اور فوج پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ولاد اپنی پاور سے دن میں رات کر لیتا ہے تاکہ اسے روشنی سے کوئی پریشانی نہ ہو، کیونکہ ویمپائرز روشنی سے ڈرتے ہیں۔ اس اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے ساتھی پوری فوج کو برباد کر دیتے ہیں۔ صرف مہمت بچ جاتا ہے اور ولاد اسے مارنے کے لیے اس کے سامنے آ جاتا ہے، مگر مہمت جانتا ہوتا ہے کہ ولاد ویمپائر ہے اور ویمپائر روشنی سے بھاگتے ہیں، تو وہ چاندی کے سکے پورے محل میں بچھا لیتا ہے تاکہ اس کی روشنی سے ولاد اس تک نہ آ سکے۔ لیکن ولاد اس کے باوجود اس پر حملہ کر دیتا ہے اور بہت لڑائی کے بعد آخرکار اسے مار ڈالتا ہے۔ ولاد اپنے بیٹے کو بچا کے محل سے باہر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کے لوگ اب فل ویمپائر بن چکے ہوتے ہیں اور خون کے پیاسے ہوتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ولاد کے بیٹے کا بھی خون پی لیں۔ ولاد بہت دکھی ہوتا ہے کیونکہ اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے اپنے ہی لوگوں کو مار رہا ہوتا ہے۔ اسی وقت اس کے پاس پریسٹ آ جاتا ہے اور وہ اس پریسٹ کے ساتھ بھیج دیتا ہے۔ پھر ولاد نے جو اپنی پاور سے استعمال کر کے سورج کے آگے روشنی کی ہوتی ہے وہ بادلوں کو ہٹا دیتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے سب بری طرح روشنی میں جلنے لگتے ہیں، جس میں ولاد بھی شامل ہوتا ہے۔ ولاد اپنے بیٹے کی خاطر خود کی بھی قربانی دے دیتا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد ولاد کے بیٹے کو اس ملک کا بادشاہ بنا دیا جاتا ہے اور سب ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ تو گائز کیسی لگی آپ لوگوں کو اس مووی کی سٹوری؟ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری جو ویڈیو ہے وہ انٹرسٹنگ لگی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو کیجیے گا لائک اور ڈھیر سارا شیئر۔ تو گائز میں آپ لوگوں سے ملتی ہوں اپنی آنے والی نیکسٹ ویڈیوز کے ساتھ، تو تب تک کے لیے بائے گائے۔